गुड मॉर्निंग जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारे साथ आज शेख फैसल साहब मौजूद हैं। बड़े सीनियर इमिग्रेशन लॉयर हैं, लास्ट 15 to 20 ईयर्स से काम कर रहे हैं। मार्केट में इनका बहुत एक्सपोजर है, इनको नए नए कानून के बारे में और जो भी नई इमिग्रेशन की अपडेट आती है उनके साथ इनको पता होता है कि क्या अपडेट आ रही है, कैसे नए लॉ चेंज हो रहे हैं, उसके मुताबिक आपको क्या स्टेप्स लेने हैं। इसी तरह आजकल एक बड़ा कॉमन टॉपिक है कि हर एक बंदा ये क्वेश्चन कर रहा है कि हमारी एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा डिले हो रही है। तो हम फैसल साहब से पूछेंगे कि फैसल साहब, आजकल जो यूके वीज़ा एप्लीकेशन का प्रोसेसिंग टाइम है वो क्या है? कितना टाइम लग रहा है एक एप्लीकेशन जब आप सबमिट कर देते हैं, उसके बाद रिजल्ट आने में, डिसीजन आने में कितना टाइम लगता है? जी, सबसे पहले रोमान साहब, थैंक्स फॉर योर इंट्रोडक्शन। ये इस वक्त बहुत ही, जिसे कहना चाहिए, हॉट बर्निंग इशू है, क्योंकि इस वक्त जो क्लाइंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं इस वजह से। जिनकी एप्लीकेशंस पेंडिंग हैं वो हमसे बार बार ये क्वेश्चन करते हैं कि हमारी एप्लीकेशंस पे जो डिसीजन होम ऑफिस ने स्टिपुलेटेड टाइम जो बताया है उस पर नहीं आ रहा। तो उसके पीछे बिहाइंड काफ़ी सारी रीजंस हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारी गवर्नमेंट ऑफ यूके और होम ऑफिस पहले ब्रेक्जिट इशू में इन्वॉल्व रहा। उसकी वजह से आपको पता है लाखों एप्लीकेशंस इनको वो जो 31 दिसंबर तक था, उसकी वजह से एक बैकलॉग लगा। अनफॉर्चुनेटली उसके बाद आपको पता है कि अफगान जो रेफ्यूजीज़ का इशू आ गया, उसके बाद ये अल्बानियंस और ये यूक्रेनियंस का इशू आ गया। उसकी वजह से होम ऑफिस इस तरह समझने की तरह से स्टक हो गया। अब दो तरह की एप्लीकेशंस हैं, एक हमारे पास जो इनसाइड यूके और एक आउटसाइड यूके। अनफॉर्चुनेटली इस वक्त दोनों एप्लीकेशंस, चाहे वो आउटसाइड यूके से उसकी फाइलिंग हो रही है या इनसाइड यूके से हो रही है, उन दोनों के केसेस का हाई वॉल्यूम होने की वजह से बैकलॉग है। उसमें एक एप्लीकेशंस हैं जो नॉन सेटलमेंट है और सेटलमेंट है। इस वक्त अनफॉर्चुनेटली नाउ डेज जो विजिट वीज़ा एप्लीकेशंस है वो नॉर्मली आपको भी वहाँ से पता है कि होम ऑफिस ने कभी भी 3 to 4 वीक से ज़्यादा नहीं दिए। लेकिन अब कुछ एप्लीकेशंस में ये अनफॉर्चुनेटली हो रहा है कि होम ऑफिस मोर देन 2 months 3 months भी दे रहा है। उसकी वजह ये है कि होम ऑफिस के पास बैकलॉग इतना है, केस वर्कर कम हो गए हैं, कोविड रीजंस की वजह से भी बैकलॉग है। और आपको पता है कि इस वक्त एक और भी चीज़ है कि पहले होता था कि अगर कोई विजिटर वीज़ा एप्लीकेशंस जो पाकिस्तान से फाइल की जा रही हैं तो उनका जो उसको जो एंटी क्लियरेंस जो उनका जो मेन ऑफिस था वो अबू धाबी में था। अब अबू धाबी से देखें जो भी एप्लीकेशन पाकिस्तान में जो सबमिट होती हैं उसको अबू धाबी कॉन्सुलेट डील करता था। अब उसकी वजह आप देखें कि जो डिसीजंस आ रहे हैं वो कोई आ रहा है, कोई बीजिंग से आ रहा है, कोई फ्रांस से आ रहा है। इसका मतलब ये पता चलता है कि इस वक्त एक तरह से काफ़ी होम ऑफिस पे प्रेशर है, हाई वॉल्यूम ऑफ केसेस हैं, बैकलॉग लगा हुआ है। अब जो एप्लीकेशन सेटलमेंट की हैं उसमें नॉर्मली आपको पता होम ऑफिस 8 weeks 9 weeks में डिसाइड कर देता था। अब वो मोर देन 6 months, बल्कि अब तो कुछ ऐसे केसेस भी हमने देखे हैं जो कि 1 साल से ऊपर जा रहे हैं। होपफुली हम ये दुआ करते हैं कि होम ऑफिस इसको जल्दी इस मामले को कोशिश करे, क्योंकि देखें असाइलम में आपके सामने इंग्लिश चैनल से कितने लोग आ गए हैं। यहाँ पे जो और असाइलम सीकर्स हैं जो कि अभी होटल्स में हैं, उनका भी अभी टेम्परेरी अकोमोडेशन पे हैं। अभी उनको होम ऑफिस ने परमानेंट जो अकोमोडेशन एलोकेट करती है नेस्पोर्ट के साथ वो भी नहीं की हुई। अभी होम ऑफिस पे काफ़ी प्रेशर है। नहीं, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ इस बात से कि हमारी कुछ एप्लीकेशंस जो 3 से 6 महीनों में डिसाइड हो जाती थी, क्लाइंट्स को डिसीजन मिल जाता था, बिल्कुल एक साल के बाद डिसीजन आया। एग्जैक्टली। तो मतलब ऐसे में अगर ये कहा जाए कि ये नॉर्मल प्रैक्टिस इस वक्त चल रही है कि डिले चल रहा है, मुझे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा जिनकी भी एप्लीकेशंस जिनकी फाइलिंग हो रही है या कर चुके हैं, पेंडिंग है, वो पेशेंस से काम लें। और और क्या कर सकते हैं? मतलब डिले चल रहा है, एक बंदा है ना, देखें लोग कहते हैं कि आराम से नहीं बैठना, कुछ हमने हिलजुल करनी है, कुछ चेज करना है, फॉलो अप करना है, लोग क्या करें? एग्जैक्टली। इसमें देखें रुमान साहब, 2 चीज़ें हैं। मैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल रिक्वेस्ट यही करूँगा कि पेशेंस से काम लें।
اگر خدا نہ خواستہ کسی کو کوئی ایمرجنسی ہے, کسی کو کسی وجہ سے, کسی ریزن کی وجہ سے جلد ڈیسیژن چاہیے, تو میرے خیال میں تو ایڈوائس یہ کروں گا کہ وہ اپنے امیگریشن لائر سے رابطہ کریں, ان سے ریکویسٹ کریں, اور وہ یقیناً آپ کو یہ معاملہ سارٹ آؤٹ کر کے دیں گے. وہ کوئی نہ کوئی ہوم آفس کو خط لکھیں گے, ہوم آفس سے رابطہ کریں گے. آپ کو یہ پتا ہے کہ اب ہوم آفس نے یہ رول چینج کر دیا کہ پہلے کہ آپ اسٹریٹ اوے ڈائریکٹ جو ہے آپ ہوم آفس کو کلائنٹ بھی ایکسیس کر سکتا تھا, لیکن اب انہوں نے اس کو ڈسکریج کیا. انہوں نے کہا کیس ورکر آپ سے رابطہ کرے, وہ آپ سے کوئی سوال پوچھے تو آپ رپلائی کر سکتے ہیں. تیسرا جو ہے کہ آپ جنرل کوئریز, آپ کو پتا ہوم آفس کے کچھ نمبرز ایسے ہیں جن پہ آپ فون کر کے اگر وہ آپشن دیتے ہیں آپ کی اپلیکیشن سے ریلیٹڈ, تو آپ ان سے بھی وہ پوچھ سکتے ہیں ڈائریکٹلی. بالکل ٹھیک ہے. میں اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا آپ کی اجازت سے, کہ یہ دیکھا گیا کہ کچھ لوگ جیسے سیٹلمنٹ کی اپلیکیشنز ہیں, یہاں پہ اسپاؤزز موجود ہیں, ان کے وائف یا ہسبینڈ آؤٹ سائڈ یو کے سے کسی بھی کنٹری میں ہیں, اور اپلیکیشن ڈیلے ہو گئی ہے, اور ان لوگوں نے اپنے لوکل ایم پی کو کانٹیکٹ کیا ہے, جی, اور اس ایم پی نے, لوکل ایم پی نے ہوم آفس کو فالو اپ کیا ہے. اس سے بھی آپ کی اپلیکیشن کے ڈیسیژن میں تھوڑا سا کہہ لیں کہ فاسٹر ڈیسیژن آپ کو ملا ہے. اچھا فیصل صاحب, ایک اور بڑا کامن سا کویشچن لوگ کرتے ہیں کہ ہم نے آؤٹ سائڈ یو کے سے اپلیکیشن کی, اور سملر اپلیکیشنز میرے ایک اور فرینڈ کی تھی یا ایک اور دوست کی تھی, اس کا جواب جلدی آ گیا, میرا جلدی نہیں آ رہا. میں بہت آپ نے اچھا سوال کیا, اور یہ ہمیں آلموسٹ دن میں کچھ 2 یا 3 کلائنٹ سے یہ سننا پڑتا ہے, اور وہ کہتا ہے دیکھیں جی میری اپلیکیشن بھی نیشنلٹی کی تھی, میری اپلیکیشن تو 1-1.5 ماہ میں ہوم آفس نے ڈیسائیڈ کر دی, میرے ساتھ 3 بچے بھی تھے, اور وہ کہتا ہے جی میں میری بیوی ہے, ہم دونوں کی نیشنلٹی کو 6 ماہ ہو گئے. تو میری گزارش یہ ہے کہ ہمیں ان چیزوں کا شاید نالج اس طرح نہیں ہے, کہ ہو سکتا ہے ہماری اپلیکیشن میں کمپلیسٹی ہو, اس میں کمپلیکیشنز ہوں. ہوم آفس نے ایک کسی ادارے سے نہیں, بہت سارے اداروں سے پوچھنا ہوتا ہے آپ کی اپلیکیشن میں آپ اوور اسٹیئر ہوئے ہیں یا آپ نے کوئی ایسی بریچ کی ہوئی ہے, تو وہاں ہوم آفس ٹک ہو جاتا ہے. ان کو دے نیڈ ایکچوئل اینڈ فیکچوئل اس کے اوپر ان کو کویری کر کے آنسر دینا ہوتا ہے. تو اس کے بعد انہیں تو ہو سکتا ہے جس کی اپلیکیشن 3, 4, 5, 6 میں ویکس میں ہو گئی ہے, اس کی اپلیکیشن میں ایشو نہ ہو. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ٹائم فریم بھی اس کا ہو گیا, لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس کی اپلیکیشن سمپل تھی, میری اپلیکیشن میں کوئی کمپلیکیشن بھی ہو سکتی ہے. بالکل, جس کی اپلیکیشن کمپلیکس ہے, جس میں زیادہ چیکس کرنے ہیں, کوئی کرمنل فیکٹر انوالو ہے, اس میں ٹائم لگ جاتا ہے, اور اوور آل ویسے بھی ڈیلے چل رہا ہے. تھینک یو ویری مچ شیخ فیصل صاحب, آپ نے ہمارے ساتھ بڑی زبردست ڈسکشن کی ہے. امید ہے ہمارے جو سننے والے ہیں ان کو بڑا فائدہ ہوگا اس انفارمیشن سے. مجھے جو ایک بڑی مزے کی چیز لگی یہاں پہ وہ یہ کہ آپ نے کہا کہ اگر آپ کی اپلیکیشن میں ڈیلے ہے تو سب سے پہلا کام ہے کہ صبر سے کام لیں, کیونکہ نارمل اس وقت ہر ایک کے ساتھ یہ چیز چل رہی ہے, صبر سے کام لیں. لیکن اس کے باوجود آپ نے کچھ ریمیڈیز بتائیں کہ آپ اپنے لوکل ایم پی کے پاس جا سکتے ہیں, ہوم آفس کو اپنے لائر کے تھرو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو امید ہے اس ساری انفارمیشن کا آپ کو فائدہ ہوا ہوگا. آخر میں اپنے سب سننے والے کو یہ کہوں گا کہ ہماری ایک ٹیلی فونک سروس ہے. اگر آپ کسی بھی قسم کا اپنا امیگریشن کی اپلیکیشن سے ریلیٹڈ مشورہ کرنا چاہتے ہیں, کوئی آپ کا کمپلیکس میٹر ہے, آپ نے نئی اپلیکیشن سبمٹ کرنی ہے اور اس سے پہلے آپ اپنی اپلیکیشن کو چیک کروانا چاہتے ہیں, تو آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فونک اپوائنٹمنٹ بنا سکتے ہیں, فیس ٹو فیس آ کے مل سکتے ہیں. ہم ویڈیو کالز پہ بھی اپوائنٹمنٹ دیتے ہیں, بڑی نامنل سی فیس ہوتی ہے, اور ہم کوشش کریں گے کہ آپ کی جتنی زیادہ ہیلپ کر سکیں اتنی ضرور کریں. تھینک یو ویری مچ.